प्यारे दोस्तों, एक औरत के साथ उसके पालतू घोड़े ने जंगल में ले जाकर ऐसी क्या हरकत की कि पूरा गांव हैरान रह गया। और उस औरत ने जंगल में ले जाकर घोड़े के साथ ऐसा क्या किया कि गांव वालों ने कहा कि इस औरत ने इसके साथ जिनसी ताल्लुकात कायम कर रखे हैं। दोस्तों, आज हम आपको इसी औरत के उस पालतू घोड़े का वाकया सुनाएंगे। बस आपने करना यह है कि ये सब जानने और देखने के लिए आपने वीडियो में हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कंफर्म कर लें कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है। नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ लगे घंटे पर भी जरूर क्लिक करें ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। प्यारे दोस्तों, एक ऐसा मुल्क है जहां जानवर पालना एक आम मशगला है। यहाँ पर पालतू जानवरों के तौर पर ज्यादातर गधे और कुत्ते पाले जाते हैं, जबकि ज्यादातर इंडियन घोड़े पालने के शौकीन भी हैं। ताहम इस शौक को पूरा करना हर किसी के बस की बात नहीं है। दोस्तों, एक औरत ने जब घोड़ा पाला तो उसके साथ एक हैरान कर देने वाला वाकया पेश आया जिसने पूरे गांव को हैरत में मुब्तला कर दिया। यह वाकया जुनूब मशरिकी रियासत में पेश आया, जहां भाटिया चारण नामी एक नौजवान औरत रहा करती थी जिसकी उम्र तकरीबन 28 साल बताई जाती है। यह वाकया दोस्तों उस दौर का है जब यहां पर अंग्रेज हुकूमत किया करते थे, जबकि अंग्रेजों ने रियासत का इंतजामी उमूर यहां के राजा के हवाले कर रखा था। रियासत का राजा सख्त गिर इंसान था और अक्सर औकात अपनी ही रियाया पर जुल्म और सितम ढाता। एक बार का जिक्र है कि राजा ने शिकार का प्रोग्राम बनाया और इस मकसद के लिए उसने गांव भर से घोड़े मंगवाए। खूब रिसर्च के बाद राजा के आदमियों ने भाटिया चारण नामी औरत का घोड़ा मुंतखब किया, सिलेक्ट किया और उसे राजा के सामने पेश करके कहा, महाराज, ये घोड़ा इंतहाई आला नस्ल का है, इसकी तरबियत भी बहुत अच्छे तरीके से की गई है। दोस्तों, राजा ने जब घोड़े की तारीफ सुनी तो सवारी करके उस घोड़े की सलाहियतों को जांचना चाहा। सवारी करने के बाद रियासत का राजा भी उस घोड़े के गुण गाने लगा। उसने भाटिया चारण नामी औरत से कहा कि वो ये घोड़ा उसे बेच दे, जिसके बदले वो उसे मुंह मांगी रकम अदा कर देगा। मगर वो औरत ना मानी। उसने रियासत के राजा से कहा कि ये घोड़ा इतना कीमती है कि तुम सारी रियासत देकर भी इसे हासिल नहीं कर सकते। ये जवाब सुनकर तमाम दरबारी और खुद राजा भी हैरान रह गया। राजा ने भाटिया चारण से पूछा कि बताओ, इस घोड़े में ऐसी क्या खूबी है कि जिसकी वजह से इसकी कीमत इतनी ज्यादा है। जिस पर भाटिया चारण ने राजा से कहा कि वो अपने पालतू घोड़े के राज किसी को नहीं दे सकती। प्यारे दोस्तों, एक लंबी बातचीत होने के बाद जब राजा ने देखा कि भाटिया चारण घोड़ा बेचने पर राजी नहीं है तो उसने भाटिया चारण से उसका घोड़ा उधार मांग लिया और कहने लगा कि हम शिकार करने के बाद ये घोड़ा इसी हालत में तुम्हें वापस कर देंगे, क्योंकि ये घोड़ा हमें बहुत पसंद आया है, इसलिए हम चाहते हैं कि इस घोड़े पर बैठकर हम शिकार खेलें। प्यारे दोस्तों, भाटिया चारण ने राजा की बात सुनी तो उसने कहा, ठीक है, मगर मेरी एक शर्त है कि मेरे घोड़े को शाही घोड़े का खिताब देना होगा और उसकी देखभाल पर आने वाला मंथली खर्च अगले 1 साल तक अदा करना होगा। राजा उसके वजीर ने जब ये अनोखी शर्त सुनी तो हैरान रह गए। मशवरा करने के बाद राजा ने भाटिया चारण नामी औरत की ये शर्त मंजूर कर ली और कहा कि शिकार से वापस आने पर वो इस शर्त पर अमल दरामद शुरू कर देगा। प्यारे दोस्तों, भाटिया चारण ने राजा को अपना कीमती घोड़ा दे दिया। राजा उसे लेकर मुकर्ररा दिन शिकार करने जंगल पहुंचा। उसने घोड़े को रोकने की कोशिश की तो घोड़ा ना रुका और जंगल के घने हिस्से की तरफ दौड़ता चला गया। सिपाही और गार्ड्स भी हैरान थे कि इससे पहले तो राजा ने इतने घने जंगल में जाकर शिकार कभी नहीं किया, फिर वो भी राजा के पीछे पीछे चलते गए। घोड़ा काफी देर तक दौड़ता रहा और उन्हें जंगल के एक ऐसे हिस्से में ले गया जिससे कोई और वाकिफ न था, यानी जिस हिस्से को कोई और नहीं जानता था। यहाँ शिकार के लिए परिंदे और जानवर वाफर मिकदार में मौजूद थे। तरह तरह के जंगली फल भी थे और मीठे पानी के चश्मे बह रहे थे। ये देखकर राजा बहुत खुश हुआ। उसने जी भरकर शिकार किया, जंगली फल खाए, मीठा पानी पिया और वापस चल पड़ा। दोस्तों, महल वापस पहुंचकर उसने भाटिया चारण को वो घोड़ा वापस तो कर दिया, मगर वो उस घोड़े की जहानत से काफी मुतासिर हुआ, क्योंकि घोड़े ने राजा की मंशा के बिल्कुल ऐन मुताबिक काम किया और उसे जंगल के उस हिस्से में ले गया जहां पर राजा का मनपसंद शिकार बड़ी तादाद में मौजूद था। अब राजा को भाटिया चारण की बात पर यकीन होने लगा कि उसका घोड़ा वाकई बहुत कीमती है। वो
جان چکا تھا کہ کوئی تو ایسا نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے بھاٹیا چارن نے گھوڑا بیچنے سے انکار کیا تھا۔ دوستو صبح ہوتے ہی راجا نے اپنے خاص سپاہی طلب کیے اور انہیں آرڈر دیا کہ وہ بھاٹیا چارن اور اس کے پر اسرار گھوڑے کا راز جاننے کی کوشش کریں۔ اب راجا کے سپاہی بھاٹیا چارن کے گھر کے قریب گھات لگا کر بیٹھ گئے اور اس پر نظر رکھی جانے لگی۔ کچھ ہی دنوں کی چھان بین کے بعد انہوں نے نوٹ کیا کہ صبح سویرے روشنی پھوٹتے ہی بھاٹیا چارن گھوڑے پر سوار ہو کر جنگل کی طرف جاتی ہے اور تھوڑی ہی دیر میں جب وہ واپس آتی ہے تو اس کے ہاتھ میں پھلوں سے بھرے ہوئے ٹوکرے ہوتے ہیں اور وہ انہیں گاؤں کے بازار میں بیچ کر اچھی خاصی رقم کما لیتی ہے۔ جبکہ کچھ سپاہیوں نے نوٹ کیا کہ کبھی کبھار پھلوں کی بجائے بھاٹیا چارن جنگل سے کوئی جنگلی جانور بھی شکار کر کے لاتی ہے اور اسے بیچ کر کے ایک اچھی خاصی رقم حاصل کر لیتی ہے۔ راجا کے سپاہیوں نے جو کچھ نوٹ کیا تھا وہ آ کر راجا کو بتا دیا، جس پر وہ حیران رہ گیا۔ اس نے بھاٹیا چارن کو دربار میں طلب کیا اور اس کی وجہ دریافت کی، جس پر بھاٹیا چارن نے بتایا کہ وہ بچپن ہی سے جانوروں سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی اور جہاں کوئی بھوکا جانور دیکھتی تو اسے کھانا کھلاتی۔ یہ سلسلہ اس کی جوانی تک جاری رہا۔ ایک بار وہ جنگل سے گزر رہی تھی تو ایک بزرگ نے اسے یہ گھوڑا دیا اور کہا کہ اسے تم رکھ لو، یہ تمہارے بہت کام آئے گا۔ تب سے یہ گھوڑا جنگل سے اسے پھل اور گوشت لا کر دیتا ہے اور وہ اسے بیچ کر کے اچھے خاصے پیسے کما لیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کا گھوڑا بہت قیمتی ہے۔ پیارے دوستو، راجا اور اس کے درباری یہ سن کر دنگ رہ گئے۔ کوئی اس کی بات پر یقین کرنے کو تیار نہ تھا، مگر راجا جس نے اسی گھوڑے پر بیٹھ کر شکار کیا تھا وہ اس گھوڑے کا قائل ہو چکا تھا کہ واقعی بھاٹیا چارن کا گھوڑا بہت خاص گھوڑا ہے۔ اس نے فوری طور پر اس گھوڑے کو شاہی گھوڑے کا خطاب دیا اور منتھلی خرچہ بھی مقرر کر دیا۔ تاہم چند درباری اور گاؤں والے جو بھاٹیا چارن سے حسد کرتے تھے، انہوں نے الزام لگا دیے کہ بھاٹیا چارن کے اپنے پالتو گھوڑے کے ساتھ ناجائز تعلقات ہیں اور وہ اس کی تکمیل کے لیے صبح سویرے جنگل میں جاتی ہے تاکہ کوئی اسے اس شرمناک حرکتیں کرتے ہوئے دیکھ نہ لے۔ بعض گاؤں والوں نے تو یہ بھی کہا کہ ہم نے اسے ایسا کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، لیکن ریاست کے راجا نہ مانا کیونکہ اس کے دل میں بھاٹیا چارن اور اس کے گھوڑے کے لیے محبت پیدا ہو چکی تھی، احترام پیدا ہو چکا تھا۔ دراصل پیارے دوستو، بھاٹیا چارن کو یہ معجزاتی گھوڑا جانوروں سے پیار کرنے اور ان کے حقوق کا خیال رکھنے پر کسی بزرگ نے گفٹ کیا تھا۔ دوستو، اس سے یہ سبق بھی ملتا ہے کہ انسان کو جانوروں سے اچھا سلوک کرنا چاہیے۔ دین اسلام بھی جانوروں اور پرندوں سے پیار کرنے اور ان کے حقوق کا خیال رکھنے کی تلقین کرتا ہے۔ اسلام کے مطابق تم میں سے بہترین وہ ہے جو اللہ کی مخلوق کو زیادہ فائدہ پہنچانے والا ہو۔ مسلمان اللہ کی ہر مخلوق کا خیر خواہ ہوتا ہے کیونکہ اسلام تو سراسر امن و سلامتی اور خیر خواہی کا مذہب ہے اور یہ خیر و سلامتی کا پیغام دیتا ہے۔ اسلام نے تو اپنے پیروکاروں کو جانوروں سے بھی حسن سلوک کا سبق دیا ہے اور ان پر رحم کرنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں ابن عمر کے ساتھ تھا، وہ چند نوجوانوں کے پاس سے گزرے جنہوں نے ایک مرغی باندھ رکھی تھی اور وہ اس پر تیر سے نشانے بازی کر رہے تھے۔ انہوں نے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا تو بھاگ گئے۔ اس وقت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ بلا شبہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا کرنے والوں پر لعنت فرمائی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر جانوروں کے آرام کا خیال رکھنے کی تاکید فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جب تم لوگ سرسبزی اور شادابی کے زمانے میں سفر کرو تو اونٹوں کو زمین کی سبزی سے فائدہ اٹھانے دو، اور جب تم قحط کے زمانے میں سفر کرو تو انہیں تیزی کے ساتھ چلاؤ۔